बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, इस वीडियो में हम ग्रामर का एक और सबक पढ़ेंगे। हमारा आज का मौजू है कलिमा और इसकी किस्में। पिछले वीडियो में हमने बता दिया था कि मुफ़रद का दूसरा नाम कलिमा है, यानी कलिमा और मुफ़रद एक ही होता है। हम मुफ़रद भी उसी को कहते हैं और कलिमा भी उसी को कहते हैं। अब कलिमा किसको कहेंगे? मैंने लिखा है कलिमा अकेले बामाना लफ्ज़ को कहते हैं। कलिमा अकेले बामाना लफ्ज़ को कहते हैं। अब हम देखते हैं ये अकेला और बामाना क्या चीज़ होती है। अकेला होता है तन्हा, यानी इसके साथ कोई और चीज़ नहीं होती है, इसके साथ कोई और लफ्ज़ नहीं होता है। अगर कोई ऐसा लफ्ज़ है जो अकेला है और वो किसी दूसरे लफ्ज़ के साथ मिला हुआ नहीं है, बल्कि तन्हा है, अकेला है और किसी और के साथ मिला हुआ नहीं है। एक और दूसरी चीज़ मानादार होता है। मानादार का मतलब होता है बामाना, उसके कुछ माना होते हैं, उसका कुछ मफहूम होता है। जब हम उस लफ्ज़ को सुनते हैं तो हमारे जहन में किसी चीज़ की शक्ल या सूरत आ जाती है, उसको हम कहते हैं मानादार। तो इसका मतलब ये हुआ अकेले बामाना लफ्ज़ को कलिमा कहते हैं। अगर हम देखें तो इसमें दो चीज़ें पाई जाती है। अगर कोई लफ्ज़ ऐसा है जिसमें दो चीज़ें हों, पहली चीज़ उसमें अकेलापन होता है, यानी वो अकेला होता है, तन्हा होता है, मुफरद होता है, या हम उसको मुजर्रद भी कहते हैं, यानी मुजर्रद होता है। दूसरी शर्त या दूसरी चीज़ उसमें मानेदारी की होती है, यानी वो लफ्ज़ मानादार होता है। तो अगर किसी लफ्ज़ में दो चीज़ें पाई जाए, एक वो अकेला होगा, दूसरा उसमें माना होंगे, तो उसको हम कलिमा कहेंगे। हम मिसाल देखते हैं, जैसे कंप्यूटर। कंप्यूटर एक लफ्ज़ है, ये अकेला है और इस लफ्ज़ के माना भी है। कंप्यूटर हम सब जानते हैं हम किसको कंप्यूटर कहते हैं। इसी तरीके से आप मोबाइल ले लीजिए। मोबाइल भी एक अकेला लफ्ज़ बोला हमने, लेकिन इस मोबाइल को सुनते ही आपके जहन में मोबाइल की सूरत आ जाती है, क्योंकि मोबाइल आपके हाथों में है, इसीलिए आप मेरा यह वीडियो देख सकते हैं। नाक देखिए, नाक लफ्ज़ जो ही हमने सुना, ये अकेला लफ्ज़ है, लेकिन जब हमने सुना तो हम अपने बदन के एक उज़ू को समझते हैं जिससे हम सूंघते हैं। इसी तरीके से कान, जब लफ्ज़ कान हम सुनते हैं तो हमारे जहन में कान की सूरत आ जाती है, वो चीज़, वो उज़ू जिससे हम सुनते हैं। मुंह, वो उज़ू जिससे हम बोलते हैं, इसी वो मुंह जिससे हम खाते हैं। या इसी तरीके से ज़बान है, एक ऐसा इंसान के बदन का ऐसा उज़ू जिससे वो बोलता है। तो देखिए, ये तमाम अल्फाज अकेले हमने बोले और इन अल्फाज के माना भी है। इसी तरीके से पढ़ा, लिखा अकेले अल्फाज हैं, माना है इनके। इसी तरीके से आप पर और तक को देखिए। पर भी एक ऐसा लफ्ज़ है जो अकेला है, इसके भी माना है। तक अकेला लफ्ज़ है, इसके भी माना है। इनको भी हम कलिमा कहेंगे। अगरचे पर और तक ये दो अल्फाज ऐसे अल्फाज हैं जिनके माने नाकिस है, यानी इनके माने अधूरे हैं, इनके माने मुकम्मल नहीं है, लेकिन माना तो रखते हैं। तो कलिमा के अंदर हमने दो शर्तें देखी, माना रखने चाहिए, चाहे माना उनके नाकिस हो या कामिल हो, यानी उनके माने पूरे हों या अधूरे हों, माना होना चाहिए ऐसे अल्फाज के, या ऐसे लफ्ज़ के माना होना चाहिए जिस लफ्ज़ को हम आकर कलिमा कहेंगे। तो हर वो लफ्ज़ जिसमें दो शर्तें पाई जाए, एक उसमें मानादारी की शर्त हो, दूसरा वो तन्हा होना चाहिए, तो उसको हम कलिमा कहेंगे। तो कलिमा की तारीफ़ हम ये कहेंगे, अकेले बामाना लफ्ज़ को कलिमा कहेंगे। अब आइए हम कलिमा की तकसीम करते हैं। कलिमा की तकसीम यानी कलिमा की किस्में। कलिमा एक हेड है, इसके तहत कई किस्में आ जाती हैं। अगर हम मिसाल ले लें, हम कहेंगे अगर एक कलिमा एक चश्मा है तो इससे 6 शाखें निकलती है। कलिमा की 6 किस्में हैं। हम कहेंगे कलिमा एक चश्मा है,
اس سے 6 شاخیں نکلتی ہے. یا اگر ہم بچوں کو سمجھانے کے لیے یہ مثال دے دیں کہ کلمہ سمجھو باپ ہے اور اس باپ کے 6 بیٹے ہیں. گویا کلمہ کی 6 قسمیں بن گئی. ان 6 قسموں کو ہم کیا کہتے ہیں؟ پہلی قسم اس کو ہم اسم کہتے ہیں، دوسری قسم اس کو ہم ضمیر کہتے ہیں، تیسری قسم اس کو ہم صفت کہتے ہیں، چوتھی قسم اس کو ہم فعل کہتے ہیں، پانچویں قسم اس کو ہم متعلق فعل کہتے ہیں، اور چھٹی قسم اس کو ہم حرف کہتے ہیں. اب دیکھیے ہم اسم کو لیتے ہیں. اسم کو انگریزی میں آ کر ہم ناؤن کہتے ہیں، اور کلمے کو ورڈ ہم کہہ سکتے ہیں. اسم کو انگریزی میں ہم ناؤن کہتے ہیں، لیکن لفظ اسم عربک زبان کا لفظ ہے. اس کے لفظی معنی، اس کے لغوی معنی ہے نام. تو اسم اصطلاح میں یا اصطلاح گرامر میں اسم کہتے ہیں کسی بھی شخص، جگہ یا چیز کا نام ہوتا ہے. کسی بھی شخص، جگہ یا چیز کا نام. تو شخص مانے کوئی انسان، کوئی ذات ہوتی ہے. چیز، ہزاروں چیزیں ہمارے آمنے سامنے ہوتی ہے. اسی طریقے سے جگہ ہے. جگہ کا مطلب ہوتا ہے کوئی جگہ جہاں ہم رہتے ہیں، جہاں پر کوئی بازار ہے، جہاں پر کوئی عمارت بنی ہوئی ہے، اس کو ہم جگہ کہتے ہیں. تو کسی بھی جگہ کا نام ہو سکتا ہے، کسی بھی شخص کا نام ہو سکتا ہے، کسی بھی انسان کا نام ہو سکتا ہے، کسی بھی حیوان کا نام ہو سکتا ہے، کسی بھی کیفیت کا نام ہو سکتا ہے. کیفیت انشاءاللہ ہم سمجھائیں گے. اب دیکھیے ہم اس دنیا میں ہزاروں چیزیں دیکھتے ہیں، لاکھوں بلکہ کروڑوں چیزیں موجود ہیں اس دنیا کے اندر، اور ہر ایک چیز کا اپنا ایک الگ نام ہوتا ہے جس سے ہم اس چیز کو پہچانتے ہیں. تو ہر ایک چیز کو جو نام ہم دیتے ہیں، جو لفظ ہم اس کے لیے، اس کے نام کے لیے متعین کرتے ہیں، اسی لفظ کو ہم آ کر اسم کہتے ہیں. مثلا دیکھیے سیب. سیب ایک لفظ ہے. جب ہم نے سیب لفظ بولا تو ہمارے ذہن میں ایک میوے کی تصویر آ جاتی ہے جس کو ہم کھاتے ہیں. تو اس کا یہ مطلب ہوا یہ لفظ سیب ایک میوے کا نام ہے، اس لیے اسم بن گیا. چہرہ جب ہم نے بولا تو ہمارے ذہن میں ہر ایک انسان یا کسی بھی انسان کے چہرے کی تصویر آ جاتی ہے. تو چہرہ چونکہ ایک کسی انسان کے ایک عضو کا نام رکھا گیا ہے، اس لیے چہرہ اسم ہو گیا. دیکھیں ہسپتال، اگر ہم دیکھیں ہسپتال بھی ایک ایسا لفظ ہے جو ایک عمارت کا نام ہے. ایک ایسی عمارت جس میں مریضوں اور بیماروں کا علاج کیا جاتا ہے. اس لیے گویا یہ ایک بلڈنگ کا نام ہے، ایک عمارت کا نام ہے، لیکن نام ہے، اس لیے ہسپتال بھی اسم بن گیا. اس کا یہ مطلب ہوا اگر ہم اپنے کلاس روم کو دیکھیں گے تو سینکڑوں چیزیں اسم کی صورت میں ہمارے سامنے آ جاتی ہے. مثلا کرسی ہے، ٹیبل ہے، چاک ہے، بلیک بورڈ ہے، کتاب ہے، قلم ہے، ٹاٹ ہے، فرش ہے. اسی طریقے سے آپ چھت دیکھیں گے، کھڑکی ہے، دروازہ ہے، استاد ہے، لڑکا ہے، بچے ہے، جوتا ہے، چپل ہے، پینسل ہے. یہ ایسی تمام چیزیں ہیں، یہ ایسے الفاظ ہم نے بولے جو ضرور کسی نہ کسی چیز کا نام ہے. اور ہم نے بتایا کوئی بھی لفظ، کوئی بھی کلمہ جو کسی چیز کا نام ہوتا ہے اس کو ہم اسم کہتے ہیں. اب دیکھیے ہم صرف انہی چیزوں کا نام نہیں رکھتے ہیں جن کو ہم دیکھتے ہیں، بلکہ کچھ ایسی چیزیں بھی ہوتی ہیں جن کو نہ ہم دیکھ سکتے ہیں، ان کو نہ ہم سن سکتے ہیں، اور نہ ہی ان کو ہم چھو سکتے ہیں، لیکن نام ان کا بھی ہم رکھتے ہیں. مثلا ایک انسان جب اس کا پیٹ خالی ہو جاتا ہے اور اس کو کھانے کی ضرورت پڑتی ہے، وہ کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے مجھے بھوک لگی. دیکھیے بھوک ایک ایسی چیز ہے جس کو نہ ہم دیکھ سکتے ہیں، نہ چھو سکتے ہیں، نہ سن سکتے ہیں. اس کو صرف ہم محسوس کر سکتے ہیں. تو بھوک چونکہ ایک احساس کا نام ہے، ایک کیفیت اور حالت کا نام ہے. نام تو ہے، اس لیے بھوک بھی اسم ہو گیا. اسی طریقے سے کسی انسان کو اگر ضرورت پڑتی ہے کہ اس انسان کو
پانی پینے کی ضرورت پڑتی ہے، وہ اندر اس کا